अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी, अल्लाह के वज़ो अमान में होंगी। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत मेडिकल स्टोरी शेयर करना चाहूँगी जो कि मेरी अपनी कज़न की है। मैंने अपनी कज़न को कहा कि मैं तुम्हारी मेडिकल स्टोरी अपनी सारी प्यारी बहनों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। उसने कहा हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। तो उसने मुझे अपनी मेडिकल स्टोरी खुद लिख के दी ताकि मैं आपको वर्ड बाय वर्ड उसकी स्टोरी सुना सकूँ। चलिए जी, उसकी स्टोरी शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आपी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। आपी मैं आपके साथ सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि मैं अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना कुछ अता किया, इतना कुछ दिया, मुझे तो इसकी उम्मीद भी नहीं थी। पहले तो आपी मैं ये बताऊँगी कि मेरे फादर की डेथ हो चुकी हुई है और हमारे घर में मेरी सिर्फ मामा है, मेरा कोई भाई नहीं है। मेरी मामा ने हमें पाला, हमें पढ़ाया, हम इस मुकाम तक लेकर आई। आप ही अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था। लेकिन बस मेरी बड़ी बहनों की भी शादी हो चुकी थी, मेरी शादी नहीं हुई थी। मैंने कहा कोई नहीं, अभी मामा है, बाद में कर लूँगी, थोड़ा और लेट कर लूँगी। फिर जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई मामा ने कहा कि आप शादी कर लो, एक ज़िम्मेदारी होती है। मैंने कहा ठीक है, मेरे लिए रिश्ते देखना आप शुरू करें। मामा मेरे लिए हर जगह रिश्ता ढूंढ रही थी। आप ही सा करते करते मेरे लिए एक रिश्ता आया। पहले तो वो लोग आए, उन्होंने मुझे पसंद किया। आप ही मैं भी बहुत खुश थी, मुझे भी वो लोग बहुत पसंद आए थे। फिर आप ही हमारे बीच में सारी बात पक्की हुई, आप ही मंगनी तक बात चली गई। लेकिन जैसे ही मंगनी का वक्त करीब आने लगा, उन लोगों ने रिश्ते से इनकार कर दिया। आप ही पहला तो मेरा ये मुकाम था कि मैं इस जगह आके टूट गई, क्योंकि मुझे पहले कभी रिजेक्शन नहीं मिली। फिर मैंने अपनी मामा को कहा कि मैं अब रिश्ता नहीं करना चाहती, क्योंकि इन्होंने बिना किसी रीज़न के ही मुझे छोड़ दिया था। फिर आज मेरी मम्मा ने कहा नहीं बेटा, हिम्मत ना हारो। उन्होंने मुझे हिम्मत दी, हौसला दिया। मैंने कहा चले ठीक है, फिर एक और हम रिश्ता ढूंढते हैं। फिर मेरी मम्मा ने रिश्ते का बताया। आप इस तरह करते करते 1 साल गुजर गया, लेकिन फिर दोबारा एक रिश्ता मेरे लिए आया। आप ही वो रिश्ता आया, वो इस्लामाबाद से आया था। बहुत ही अच्छे लोग थे, वो मेरे लिए आए, हमारे बीच में बातचीत हुई, मैं बहुत खुश थी। मुझे वो लोग भी बहुत अच्छे लगे, अच्छी फैमिली से थे। हमारी यहाँ पे बात आप ही हुई, लेकिन बात होते होती ख़त्म हो गई। पहले तो उन्होंने कहा हम जी हम जवाब देंगे। पहले तो इन्होंने ऐसे हमारे आगे रिएक्ट किया जैसे कि बस ये बिल्कुल हाँ ही हाँ है। वापस जाके उन्होंने फिर आगे से कोई जवाब भी नहीं दिया। फिर अभी इस तरह होता था कि मेरी फैमिली वगैरह भी सारे आके बैठते थे। फिर मुझे ना शर्मिंदगी महसूस होती थी कि जो भी आता है मुझे रिजेक्ट करके चला जाता है। फिर आप ये सब वक्त गुजरता गया, मैं और डिप्रेशन में जाती रही और मेरी एज भी बढ़ती रही। मेरी मामा ने कहा कोई नहीं, हम और ढूंढेंगे, जिधर अल्लाह ने तुम्हारी नसीब लिखा है होगा वहाँ पर ही, तुम क्यों परेशान होती हो, अल्लाह पे यकीन रखो। आप ही मैं बिल्कुल भी नमाज वगैरह उस तरह से नहीं पढ़ा करती थी। मैं बहुत डिप्रेशन में चली गई थी, मेरी उम्र भी बढ़ती जा रही थी। और आप ही सच कहूँ तो मेरे ऊपर से बाल भी गिरते जा रहे थे, मुझे समझ ही नहीं आ रही थी। ऐसे करते करते आप ही 1 साल और गुजरा, 1.5 साल और गुजरा। फिर मैंने जब थोड़ा सा खुद को संभाला, मैंने कहा चले, मामा ने कहा आप रिश्ता ढूंढते हैं, तुम्हारे लिए बहुत उम्र हो चुकी, क्या करोगी घर बैठ के, अब अल्लाह पे भरोसा रखो। मैंने कहा ठीक है, अल्लाह पे भरोसा है, आप अब रिश्ता मेरे लिए ढूंढें। फिर आप ही हर लड़की की ख्वाहिश होती कि मेरी शादी हो, मेरी अपनी फैमिली हो। मेरी भी वैसी ही ख्वाहिश थी। मैंने ज़्यादा, मेरी कुछ बड़ी ख्वाहिशें नहीं थी, बस मेरी ये ख्वाहिश थी कि मेरी अपनी फैमिली हो। फिर मैंने अपनी अम्मी को कहा कि आप मेरे लिए रिश्ता ढूंढे। मामा मेरे लिए रिश्ता लाई, एक और रिश्ता है। अभी यहाँ पे मेरी बात पक्की हो गई। ये लोग भी बहुत अच्छे थे, यहाँ पे मेरी बात पक्की हो गई। और फिर हमारी इंगेजमेंट हो गई। अभी इंगेजमेंट होने के बाद हमने जब निकाह का वक्त आया तो हमने निकाह की डेट वगैरह फ़िक्स हुई, सारा कुछ हुआ। हम मेरी मम्मा से जितना हो सकता था उन्होंने किया, मैं भी बहुत खुश थी। अभी मैंने कहा अल्लाह ने आखिरकार मेरी सुन ही ली। अभी जैसे ही निकाह का वक्त करीब आया, उन लोगों ने इनकार कर दिया कि हमारे बेटे को कोई और लड़की पसंद है तो हम शादी नहीं कर सकते। आप ही मैं वहाँ पे गिर गई। मेरी मामा ने मुझे उठाया, मेरे जो साथ मामू वगैरह थे उन्होंने पकड़ा, उन्होंने कहा कोई बात नहीं। उन्होंने मुझे आप ही हौसला ही देना था, वो बेचारे और क्या करते। मैं तो बस बिल्कुल टूट चुकी थी। मैंने कहा नहीं, अब मैं पूरी ज़िंदगी शादी नहीं करूँगी। मेरे सपने आप ही मेरी आंखों के सामने ही चिकनाचूर हो गए। आप ही मैंने फिर खुद को संभाला, कुछ वक्त गुजरा, लेकिन आप ही मैंने खुद को संभाल ही लिया। बस मैंने अल्लाह के करीब हो गई। मैंने 5 वक्त की नमाज़ शुरू कर दी। आप ही मैं तहज्जुद पढ़ा करती थी। अभी मेरी एक दोस्त थी, वो मेरे घर आई, उसने मुझे बताया क्यों ना तुम दुरूद इब्राहिम पढ़ना शुरू करो। तहज्जुद में तुम 133 बार 2 सलातुल हाजात के साथ नफल के दुरूद इब्राहिम पढ़ो, देखना तुम्हारी हर हाजात पूरी होगी।
پہلے تو میں نے کہا نہیں مجھے شادی کرنی ہی نہیں، میری کوئی حاجات ہی نہیں ہے۔ پہلے تو میں نے اس کو غصہ کیا، میں نے کہا بس اب مجھے اس چیز کا مت بولنا، لیکن اس نے کہا میری خاطر ایک بار کرو، اللہ پہ یقین کرو، تم اتنا کچھ کر رہی ہو ایک بار کرو تو صحیح۔ پھر ابھی میں نے اس کی بات مانی اور میں نے اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتی گئی اور مصرع پڑھتی گئی، میں قرآن بھی پڑھتی تھی۔ ابھی میں اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہوتی گئی۔ ابھی میری آہستہ آہستہ 35 ہو چکی تھی اور مجھے بالکل امید نہیں تھی کہ میری اتنی ایج میں مجھ سے کون شادی کرے گا۔ میں تو جاب لیس بھی تھی، میں گھر رہتی تھی، ورنہ لوگ ہوتے ہیں چلو جاب دیکھ لیتے ہیں، اچھی پوسٹ پہ لڑکی ہے، میں تو کسی کچھ بھی نہیں تھی، بس گھر رہتی تھی۔ عمر بھی میری اتنی ایج ہو چکی تھی، میرے سر کے بال آپ بھی سچ بتاؤں تو اوپر سے گر چکے تھے۔ پھر آپ ہی کچھ ایسا ہوا، میرے گھر سے ہی میری ممانی آئی، انہوں نے کہا کہ میں تم سے کوئی بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا جی ممانی بولیں۔ ان کا جو بیٹا تھا میرا کزن آپی، وہ 28 ایئرس کا تھا اور وہ آرمی میں تھا۔ آپی وہ بہت اچھی پوسٹ پہ تھا، وہ مجھ سے کافی سال چھوٹا تھا۔ آپی وہ آئی تو انہوں نے بولا کہ ہم تمہارا رشتہ مانگنا چاہتے ہیں۔ آپی میں اور میری ماما تو پریشان ہی ہو گئے کہ یہ کیا بات کر رہی ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو اتنا چھوٹا ہے اور میں کیسے اس کے ساتھ ایسا کر سکتی ہوں، اور اس نے کیسے رشتے کے لیے بھیجا۔ آپی ماشاءاللہ سے وہ بھی تہجد گزار تھا، نمازی تھا۔ اور اس نے کہا نہیں مجھے اسی سے رشتہ کرنا ہے۔ اور اس کی ممانی نے کہا مجھے تو کوئی بھی پریشانی نہیں ہے، اس نے جب ایک بار بول دیا کہ مجھے ادھر ہی رشتہ کرنا ورنہ میں کہیں نہیں کروں گا۔ ابھی میں پریشان ہو گئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کیا لکھا تھا، اور مطلب کہ میں اتنی پریشان ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کہاں سے معجزے کیے اور کس طرح معجزہ کیا۔ ابھی پھر ان کی ماما میرے لیے سارا وری ویرا لے کر آئی، انہوں نے کہا بس بھئی اب ہمیں تو تم چاہیے چاہیے۔ ابھی میں نے فوراً گئی، میرے آنسو ہی نہیں رک رہے تھے، میں نے اللہ کو سجدہ کیا، اللہ سے دعا کی، اللہ میرے لیے آپ نے کیا لکھا تھا اور میں کیا سوچتی تھی۔ پھر آپ ہی اس طرح بس انہوں نے کہا کہ ہم ڈائریکٹ شادی کرنا چاہتے ہیں، ہم نکاح کریں گے اور بس ڈائریکٹ شادی، ہمیں کوئی منگنی وغیرہ نہیں کرنی ہے۔ آپ ہی اس طرح الحمدللہ میں آپ کو اپنے گھر سے میں یہ سٹوری آپ کو سینڈ کر رہی ہوں کہ میری شادی ہو چکی ہے، وہ تو میں جانتی ہوں، اور میں بہت خوش ہوں تمہاری شادی کے لیے، اور میں اپنے گھر بہت خوش ہوں۔ آپ ہی میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں اور ہم ایک ساتھ بہت خوش رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے میری اتنی خوبصورت جوڑی بنائی ہے، بس ہمارے لیے دعا کیجیے گا، اللہ تم دونوں کو خوش رکھے۔ میں تو بہت خوش ہوں ان دونوں کے لیے، میری پیاری بہنوں آپ بھی ان دونوں کے لیے دعا کیجیے گا۔ اور یہ لکھتی ہیں کہ آپ ہی بس میں تہجد کے بعد 2 صلاۃ الحاجات کے نفل پڑھے تھے 133 بار، اور میں نے ٹوٹل ایک مہینہ پڑھے تھے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایسا میڈیکل کیا کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ کو شاید اپنے قریب کرنا تھا مجھے۔ میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اتنا کچھ لکھا ہوا تھا، اتنا خوبصورت۔ میری پیاری بہنوں یہ میڈیکل تو میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے، ان کی شادی میں بھی شامل تھی۔ اللہ بس ان کو خوش رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور میری پیاری ساری بہنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میں آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔